जर्मनी को पाकिस्तान कर्जे दिया करता था। चीन अगर आज सुपर पावर है तो उसमें पाकिस्तान का कोई किरदार था। आज अजरबैजान में चले जाए तो हर बिल्डिंग में तुम्हें अजरबैजान और तुर्किया की रियासत के झंडे के साथ कोई तीसरा झंडा नजर आएगा तो पाकिस्तान का झंडा नजर आएगा। आज बोस्निया जाके बता दो वहां के किसी मुसलमान को कि हम पाकिस्तान से ताल्लुक रखते तो वहां की माएं झोलियां उठा के तुम्हारे लिए दुआ करेंगी। आज तुर्किया की रियासत में जाके किसी के घर पे दस्तक देके पानी मांग लो कि मैं मुसाफिर हूं, पाकिस्तान से हूं, तो खाना खिला के जबरदस्ती भेजेगा। क्यों? आज 10 सेकंड के लिए तुम्हारा साबिक वजीर आजम चेचनिया के प्रेसिडेंट को मिल के आ जाता है तो वो 10,000 की फौज लेके रूस की हिमायत कर लेता है यूक्रेनी यहूदियों के खिलाफ। क्यों? वो इतना प्यारा है। इसका मतलब है माजी में पाकिस्तान ने उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत कुछ काम किया। हम हमेशा से इतने बुरे नहीं होते थे। आपकी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA दुनिया की नंबर 1 एयरलाइन हुआ करती थी। अपने थके हुए जहाज, गए गुजरे जहाज हम एमिरेट्स एयरलाइन को दिया करते थे। आज एमिरेट्स एयरलाइन कहां पहुंच गई है और हम लोग कहां पे कर्जों में डूबे हुए हैं। दुनिया की आर्मीज को, एयरफोर्स को हम लोग ट्रेनिंग दिया करते थे। आज हम कहां पे खड़े हैं? हमारे आधे मुस्लिम ममालिक पर दुश्मन की फौजें जो हैं वो सिक्योरिटी के लिए डिप्लॉय हुई हैं। हम कहां खड़े हैं? आज हमें यह देखना पड़ेगा कि मगरिब हमारा दुश्मन नहीं है, हम खुद अपने दुश्मन हैं। इकबाल ने रोते हुए आपसे और हमें कहा था कि यूरोप की गुलामी पर रजामंद हुआ तू, मुझको गिला तुझसे है, यूरोप से नहीं है। जब तक खुद CV उठा के किसी के दफ्तर पे नहीं जाते कि महाराज मैं आपका नौकर हूं, मैं आपके बूट पॉलिश करूंगा, मैं आपके तस्मे सीधे करूंगा, मैं आपकी गाड़ी पे पल्ला मारूंगा, तब तक कोई आपको जबरदस्ती नौकरी पे नहीं रखता। बताएं किसी ने वैसे ही आपको कहा कि आओ मैं नौकरी देता हूं? कहा किसी ने? पहले वफादारी दिखानी पड़ती है और हर दौर में हम लोगों ने अपनी वफादारियां दिखाना शुरू की पिछले 25-30 सालों से। ये ऐसे ही नहीं कि सुरैया ने आसमान से हमें जो है ना वो उठा के जमीन पे दे मारा है। ये ऐसे नहीं था। हमें तो उन कौमों ने आगोश मोहब्बत में पाला था जो ताजे सरे दारा को पांव तले कुचल दिया करती थी। हम हमेशा से ऐसे नहीं होते थे। हमें तो मुसलमान नए नए हुआ करते थे तो तब भी तारिक बिन जियाद की सूरत में इतने जबरदस्त और दबंग हुआ करते थे कि दुश्मन की फौज अगर 10 गुना बड़ी भी हो तो वापस नहीं मुड़ते थे, कश्तियां जला दिया करते थे। ये बोलते थे गाजी होंगे या शहीद होके आएंगे। वैसे नहीं, इकबाल ने उठ के कहा था ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई, दोनी में इनकी ठोकर से सहराओ दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई, दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज है लज्जत आशनाई, शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न माने गनीमत न किश्वर कुशाई। वैसे नहीं कहा था। इस नज़म का उन्वान ही अगर आप लोग कलाम इकबाल पढ़ें तो तारिक की दुआ है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आज फैसला हमने करना है। आए सोल्यूशन की तरफ, खुद मुख्तार पाकिस्तान कैसे बनाए। सबसे बड़ा मसला आपकी मईशत का है गैरत के बाद, कि मईशत कैसे मुस्तहकम होगी। आज हजरत साहब के तफैल में आप लोगों से कहता हूं कि यह पैगाम लोगों को पहुंचाएं, यह कैंपेन शुरू कर दें कि रियासत पाकिस्तान मजबूर हो यह फैसला करने पे कि जिस तरीके से सऊदीया में STC और ज़ैन की सिर्फ सिम इस्तेमाल होती है, जो उनकी रियासत की अपनी सिम कार्ड्स हैं, मोबाइल के नेटवर्क हैं। दुबई में एतिसलात के नेटवर्क उनका अपना रियासत का नेटवर्क है, वो इस्तेमाल होता है। पाकिस्तान में पूरे दुनिया के नेटवर्क इस्तेमाल हो रहे हैं। अगर हम अपना सिर्फ एक सरकारी जो रियासत का अपना मोबाइल सिम है उसी को इस्तेमाल करना शुरू कर दें और बाकी तमाम सिम वालों को बोलें कि भाईजान अब छुट्टी करो और ये इक्विपमेंट्स हमारे हवाले करो या इसका डबल टैक्स दें, वो खुद ही चले जाएंगे। पाकिस्तान रोजाना के अरबों रुपए बचा सकता है। एक PTCL रियासत है पाकिस्तान का अपना इंटरनेट है जो 10% पाकिस्तानी भी नहीं इस्तेमाल करते। हम लोग दुनिया जहां के इंटरनेट फैसिलिटीज वाईफाई के राउटर्स की सूरत में इस्तेमाल करते हैं। मोबाइल सिम की मद में और इंटरनेट के वाईफाई की मद में 15 अरब रुपया रोजाना रियासत पाकिस्तान से बाहर जा रहा है। अगर ये दो चीजें कंट्रोल में कर दी जाए तो रोजाना का 15 अरब रुपया हम लोग बचा सकते हैं। अंदाजा लगा लें 365 दिनों में कितना पाकिस्तान बचा सकता है। क्या कर्जे उतारने के काबिल होता है या नहीं होता?
آئیں یہ فیصلہ کریں کہ ہم لوگ آج کے بعد کسی انٹرنیشنل لابی سے اجازت نہیں لیں گے. ہمیں سستی چیز افغانستان دیتا ہے تو اس سے بھی لیں گے, چین دیتا ہے تو اس سے بھی لیں گے, ایران دیتا ہے تو اس سے بھی لیں گے. ہم نے اپنی بقا کی جنگ لڑنی ہے. 300 روپے لیٹر جو ہے وہ ہم لوگ تیل اور ڈیزل دے رہے ہیں بھائی. عوام کی حرام کھاتی ہے. آپ کو ایران آج بھی 50-60 روپے لیٹر ڈیزل دینے کو تیار ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا, یا ہم لوگ اس سے پہلے یہ جدوجہد کریں کہ ان سے لیں 50-60 روپے لیٹر, اور ریاست پاکستان 200 روپے لیٹر عوام کو دے دے. پھر بھی عوام پہ 100 روپے کا بوجھ کم ہو جائے گا, لیکن ریاست 1 لیٹر سے جو 150 روپیہ کمائے گی نا, روزانہ 4.5 کروڑ گاڑیوں میں جو ایوریج پیٹرول ڈالا جاتا ہے وہ 10 کروڑ لیٹر ڈالا جاتا ہے ریاست پاکستان میں. 10 کروڑ کو 150 سے ضرب دو تو روزانہ کے 15 ارب روپے ریاست پاکستان صرف ڈیزل سے کما سکتی ہے, جو کہ 20 دن کا 300 ارب روپیہ ہوتا ہے, اور 300 ارب روپیہ 1 ارب ڈالر ہوتا ہے. اور 1 ارب ڈالر وہ ہے جو آپ نے 2 مہینے بوٹ پالش کر کر کے یو اے ای سے قرضہ لیا تھا. آپ ایک یو اے ای کا قرضہ 20 دن میں اتار سکتے ہیں, اور پاکستان کے آدھے سے زیادہ قرضہ 6 مہینوں میں اتار سکتے ہیں. ریاست خود مختار ہو جائے گی. اگر یہ نہیں ہوتا تو آپ کو قرضہ اتارنے کے لیے کبھی چین کے قدموں میں بیٹھنا ہوتا ہے تو امریکہ ناراض ہوتا ہے, امریکہ کے قدموں میں بیٹھنا ہوتا ہے روس ناراض ہوتا ہے, روس کے قدموں میں بیٹھتے ہو چوتھی کوئی سپر پاور ناراض ہو جاتی ہے. جس دن ہم نے فیصلہ کر دیا کہ سپر پاور دنیا کی کوئی طاقت نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے, پاکستان خود مختار ہو جائے گا. جس دن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا, پاکستان اپنے فیصلے خود کرنا شروع ہو جائے گا. میرے بزرگوں, بھائیوں, نوجوانوں, میں آپ لوگوں سے صرف ایک بات کہتا ہوں, آج کے بعد ہم نے نعرے نہیں لگانے, ہم نے جذباتی باتیں نہیں کرنی, ہم نے سولوشن پہ کام کرنا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ نظام بہتر ہو, آپ دیکھیں فرق کیا ہے. یہودیوں نے اپنے ہر بچے کو, میں پاکستان میں میرا خیال ہے یہ پہلا ادارہ ہے جہاں دیکھ رہا ہوں جہاں سکاؤٹس کی ٹریننگ کی جا رہی ہے, جہاں بچوں کو فزیکلی فٹ رکھا جا رہا ہے. یہودیوں میں چلے جائیں, ہر ادارہ یہ کام کر رہا ہے. ہم کیوں پیچھے رہ گئے؟ آپ میں سے جو نوجوان ہیں, آپ اپنے بزرگوں سے پوچھیں, ان کے دور میں ہوا کرتا تھا, لیکن اس کے بعد ہم شیوری بچے پیدا کرنے شروع ہو گئے, موبائل والے بچے. ہم لوگ بہت چیزوں میں ریفارمز لا سکتے ہیں, بہت ساری چیزوں میں ریفارمز لا سکتے ہیں, لیکن مجھے جزاک اللہ کی پرچی آ چکی ہے. دوبارہ آپ سے جب محو گفتگو ہوں گے میں مزید چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, لیکن میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں, آج سے تہیہ کرو میرے نوجوانوں اور بزرگوں, آپ اس چیز کی ان بچوں کو تنبیہ بھی کریں. اگر چاہتے ہیں نظام بہتر ہو, آج سے اپنے بچوں کو بولو, بیٹا آپ سی ایس ایس کی تیاری شروع کرو, سول سروسز میں جاؤ, ایک اچھا فارن آفیسر بنو, اور ریاست پاکستان کا مقدمہ عالمی سطح پہ جا کے لڑو. آپ ایک اچھا آرمی آفیسر بنو, آپ ایک اچھا جج بنو, آپ ایک اچھا بیوروکریٹ بنو, آپ ایک اچھا وکیل بنو. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ ہم نہ صحیح, ہمارے آنے والی نسلیں انشاءاللہ آزاد قبلہ اول بیت المقدس میں اذان بھی دیں گی اور نمازیں بھی پڑھیں گی انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ دین اسلام اور وطن عزیز پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. اور یہ آواز زیادہ دور نہیں تو آپ کے بورے والا اور بہاڑی میں ضرور گونجنی چاہیے. ایک ہی نعرہ 3 بار لگاؤں گا, لیکن دل سے. اور یہ کیوں بتا رہا ہوں, یہ پاکستان کا نعرہ ہم لوگ اس لیے نہیں لگاتے کہ یہاں پیدا ہو گئے, اس لیے لگاتے ہیں کہ ہمیں اس ملک سے محبت نہیں ہے, ہمیں اس ملک سے عشق ہے. یہ اس کے پرچم کو دیکھو تو اس کی نسبت میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گنبد خضرہ شریف سے ملتی ہے. پاکستان نہیں بھائی نہیں, آپ میں سے آدھے تو فوجی بیٹھے ہوئے. پاکستان, پاکستان سلامت رہے. جزاک اللہ خیر. اللہ تعالی حضرت صاحب کا سایہ تا دیر ہم پہ سلامت رکھے. ایسی شخصیات ملک و ملت کا قیمتی اثاثہ ہیں, اور ایسی شخصیات کی ان کی زندگی میں قدر کریں, کیونکہ ہم مردہ پرست قوم ہیں. ہم جب تک کوئی شخص چلا نہیں جاتا ہم لوگ تب تک ان کی تعلیمات پہ عمل نہیں کرتے. زندگی میں قدر کریں
اور جو مشن یہ لے کے چل رہے ہیں اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کریں اور آنے والی نسلوں کی تربیت کریں. بہت بہت شکریہ.